बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक के वीडियो पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, आपके साथ शेयर करने लगे हैं कि जनाब बजट 2023-24 कल कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया है। तो जनाब बजट के हवाले से काफ़ी अवाम पर उम्मीद थी कि एक साल गुजर चुका है, PDM की हुकूमत अवाम को रिलीफ देगी, लेकिन जब बजट पेश किया गया और मुख्तलिफ मुआशी माहिरीन से बात की गई और मुआशी माहिरीन के मुताबिक और मेरी अपनी ज़ाती राय के मुताबिक जनाब अवाम के हिस्से में सिर्फ मिट्टी की छाई आई है। वो उस रैकी में कहते हैं ना कि आपको क्या मिला, हिस्से में क्या मिला, या कोई काम करने के बाद कि यार आपको क्या मिला है हिस्से में, तो वो कहते हैं यार इसके बाद आपकी जो है मिट्टी की छाई मिली है, मतलब मिट्टी मिली है और कुछ नहीं मिला। तो कैसे मिट्टी और छाई मिली है, ये आपके साथ तफसीलन बात करते हैं जनाब। ऐसे है कि बजट का हुजम जो है 14,500 अरब रुपए का बजट बनाया गया है, और इस बजट में जनाब जो है गवर्नमेंट की आमदन वो है 12,163 अरब रुपए। अब सबसे पहले तो भाई जब बजट बनाया गया, बजट का हुजम देखा जाए और गवर्नमेंट की आमदन देखी जाए, तो एक वाज़े तौर पर जो है वो डिफरेंस आ रहा है। गवर्नमेंट को ये सारा सर्कल पूरा करने के लिए, ये सारा सिस्टम पूरा करने के लिए फिर IMF या किसी दूसरे डोनर तीसरे के लिए कर्ज के हसूल के लिए जाना होगा। और फिर जो है मजे की बात है, इस कर्ज में अदा करने में 7300 अरब रुपए आपने अदा भी करने हैं, 7300 अरब रुपए आपने अदा भी करने हैं। ये आपका जो है कर्ज है। अब आपके पास बाकी क्या बचता है, ये आपका 14,000 जो है वो खर्चा है, हुजम है आपका, उसमें 7,300 चले गए, पीछे आपके पास बचते हैं गालबन 14, साथ ही 1,000, उसमें से आपकी आमदन 12,000 आती है। ठीक है, अब आपने दिफा भी पूरा करना है, मुल्क भी चलाना है, मुलाजमीन को तनख्वाहें भी देनी है, सारा कुछ देना है। तो जनाब ऐसे में फिर अवाम के हिस्से में वही आएगा कि कुछ अवाम के लिए नहीं बचेगा। दूसरी जानब इतना बड़ा डिफरेंस आ रहा है बजट में, और गवर्नमेंट की पॉलिसी देखें, गवर्नमेंट की जो है पता नहीं क्या इनको पड़ी है कि जनाब ग्रेड 1 से ग्रेड 16 के मुलाजमीन की तनख्वाह 35% बढ़ा दी गई। इतना बड़ा खसारा होने के बावजूद मुलाजमीन की तनख्वाह बढ़ा दी गई, सरकारी मुलाजमीन की। वही मुलाजमीन 1 से 16 ग्रेड के मुलाजमीन वही हैं जिनमें आम हमारा और आपका वास्ता पड़ता है। इससे ऊपर वालों का तो भाई सोचें भी नहीं। ये तो हमें रोज गली कोनों पे सड़कों पर इनमें से बहुत से मिल जाते हैं। दफ्तर में जाते हुए जब हम जाते हैं कहते हैं नहीं नहीं साहब नहीं है, रुके रुके रुके, कहाँ जा रहे हैं। तो जनाब इनकी तनख्वाह में 35% इजाफा कर दिया गया। और जो ये साहब के बाहर दरवाजे पे खड़े होते हैं, जो साहब के दरवाजे पर पहरा दे रहे होते हैं, साहब की हिफाजत के लिए बैठे होते हैं, यानी कि ग्रेड 17 से ग्रेड ऊपर की जो है 30% इनकी जो है तनख्वाह में इजाफा कर दिया गया। और इसके साथ साथ जो रिटायर्ड मुलाजमीन है उनकी तनख्वाह में उनकी पेंशन में 17% इजाफा किया गया। अब भाई देखा जाए, आप एक तरफ कहते हैं बचत पॉलिसी, आप बचत के प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं, दूसरी जानिब आपके काम ये है कि आप तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं। यार सच तो ये है, इस वक्त हकीकत तो ये है, आपको बहुत से अदारे जो कि इस वक्त काम नहीं कर रहे, उनको आप खत्म करके उनकी जगह पे कोई नया सेटअप खड़ा करें, कोई नया अदारा बने। अब आपका जो सबसे बड़ा जो अदारे हैं जो रिसर्च के नाम पे आपसे पैसे ले रहे हैं, वो कुछ नहीं कर रहे, उनकी जगह पे कोई प्राइवेट आप हायर कर लें, उनको पैसे दें। या ये जो आप सरकारी मुलाजमीन हैं आपकी, इनमें से जो ज़रूरत वाले हैं उनको तनख्वाह, ये क्या है कि आप अपने वोट बैंक के लिए अब आपने सरकारी मुलाजमीन से वोट लेना, तो कहीं ना कहीं कुछ है ऐसा भी। उसकी वजह यह है कि हमारे यहाँ जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो ज़्यादातर वही लोग होते हैं जिनका वोट बैंक ज़्यादा होता है, वो उनको MP MNAs जो हैं वो भर्ती करवाते हैं, सेलेक्ट करवाते हैं, और फिर आप उन्हीं के जरिए ये जो लोग हैं इलेक्शन लड़ेंगे, इन्हीं के जरिए जो है वोट इकट्ठा करेंगे। लेकिन अवाम क्या मिलेगा। अच्छा, अब दूसरी बात जो सबसे बड़ी बात ये कि एक तरफ ये खसारा
اور جو دوسرا بڑا خسارہ ہے وہ جناب آپ نے 1300 ارب روپے کی سبسڈی دے دی. اب جہاں پہ آپ کی معیشت وینٹیلیٹر پہ بیٹھی ہو، وینٹیلیٹر پہ بن کے پڑی ہو، اور آپ کی صورتحال یہ ہے کہ آپ ایک منٹ کی جو ہے افورڈ نہیں کر سکتے کہ آکسیجن جو ہے سائڈ پہ کر سکیں، تو ایسے میں آپ پھر بھی جو ہے وہ دے رہے ہیں کہ جی نہیں ہم نے جو ہے رسک لینا ہے سبسڈی کا. اب سبسڈی آپ کس چیز پہ دے رہے ہیں؟ سبسڈی آپ اس چیز پر دے رہے ہیں کہ یہ جو ہے سرکاری ملازمین کھا جائیں گے. اچھا، یہ گورنمنٹ نے جو پروگرام شروع کیے ہیں سبسڈی کے، آج تک سبسڈی کا کوئی فائدہ نہیں ملا ہے. ساتھ یہ ہے، اور دوسرا ساتھ میں یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یا صحت کارڈ، اس کا یار کیا فائدہ ہے؟ دیکھیں آپ کو اگر چاہیے اس سے کوئی اچھا جو یہاں پہ خرچہ آپ کر رہے ہیں اس سے کوئی اچھا ہاسپٹل بنا لیں، کوئی بڑا ادارہ کھڑا کر لیں، کوئی ریسرچ کا ادارہ کھڑا کر لیں. آپ 1300 ارب روپے کی سبسڈی اللہ تللوں پہ آپ کے افسران کھا جائیں گے، ملی بھگت سے کھا جائیں گے. آپ کا جو صحت کارڈ ہے وہ ڈاکٹر صاحبان جو ہے اس میں سے پرسنٹیج کاٹ لیتے ہیں، 20 روپے کی میڈیسن دیتے ہیں اور چارج ہوتا ہے 50,000، لاکھ، 1.5 لاکھ، 2 لاکھ، پتہ نہیں کتنے لاکھ ہی چارج ہوتا ہے. تو آپ جو ہے وہاں پر خرچ کر دیتے ہیں. تو جناب آپ انہی 1300 ارب روپے کو ریسرچ کے پر خرچ کریں. آپ کو ایک طرف موسمی شدت آپ کی جو سب سے زیادہ متاثر کر رہی ہے وہ فصلوں کو متاثر کر رہی ہے، آپ کے کسان کو متاثر کر رہی ہے. آپ کسان جو ہے وہ اس کے ساتھ یہ ہے کہ اس کے پاس اپنے کھانے کے لیے وہ فوڈ نہیں پیدا کر پا رہا، اپنا کھانا نہیں پیدا کر پا رہا، اپنا کھانے کے لیے وہ جو ہے اس کو لالے پڑے ہوئے. آپ اس کے لیے ریسرچ کریں کہ یار کوئی سیڈ، اچھا آپ باہر سے کوئی سیڈ کے ساتھ کسی کمپنی کے ساتھ معاہدہ کر لیں، باہر کے لوگوں یا آپ اپنے لوگوں کو باہر بھیج دیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں کیا جا رہا. مطلب یہ ہے کہ یہ سارا کچھ کرنے کے بعد بھی عوام کے حصے میں وہی لینے آئیں گی، آٹے کی لینے آئیں گی، اور جو پیسے آئیں گے باہر سے، آپ چونکہ یہ سارا سرکل پورا کر کے پھر آپ جو ہے نا جب آپ نے پالیسی نہیں بنانی، حالانکہ قومی سطح پر بجٹ میں اسپیشلی ایک اس بارے میں ایک پالیسی ترتیب دینی چاہیے تھی کہ جناب ہم آپ باہر سے قرض لیتے ہیں اور قرض لینے کے بعد وہ سود پہ قرض لیتے ہیں اور پھر فوڈ کے لیے باہر سے جو ہے نا ہم اپنے لیے گندم منگوا رہے ہیں، اپنے لیے کنولا منگوا رہے ہیں، اپنے لیے سویا بین منگوا رہے ہیں. آپ کے اپنے ریسرچ کے ادارے جن کی آپ تنخواہیں بڑھا رہے ہیں 30%، یہ جو ریسرچ میں بیٹھے ہوئے بڑے بڑے بابے ہیں نا ان کی تنخواہیں 30% بڑھی ہیں، یہ یاد رکھیے گا. تو ان کو آپ کیا ہے. تو بہرحال بھائی یہ ہوا ہے بجٹ. اب اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور اہم بات ہے کہ بجٹ پیش ہونے کے بعد اب چونکہ بہت سی چیزوں پہ چھوٹ بھی دی گئی ہے، ٹیکس میں بھی بعض چیزوں پر استثناء دیا گیا، تو ایسے میں گورنمنٹ کے لیے مسائل پیدا ہوں گے. مسائل کیسے پیدا ہوں گے جناب کہ یہ جب آمدن آئے گی، یہ تو ہے کیلکولیشن، یہ لکھنے میں ہے کہ اتنے ہزار ارب کا بجٹ بن گیا، اتنی ہزار ہماری آمدن ہو، ارب روپے، ہزار ارب روپے آمدن ہو گئی. اب کلیکشن اگر اتنی نہیں ہوتی تو پھر گورنمنٹ کو لازمی بات ہے کہ ٹیکس بڑھانا پڑیں گے، اور ٹیکس بڑھانے کے لیے پھر نیا منی بجٹ لانا ہوگا، کیونکہ آپ آئی ایم ایف کے بغیر ایک منٹ کے چلنے کے لیے تیار نہیں. تو جناب پھر آپ جب منی بجٹ لے کر آئیں گے اس کا کیا ہوگا کہ آپ کو بڑے بڑے ٹیکس لگانے پڑیں گے، اور پھر آپ الیکشن میں جائیں گے تو جو ٹیکس لگانے والے ہوں گے ان کو اچھی طرح علم ہے کہ ان کو جوتے بھی پڑیں گے. ہاں اس وقت اگر آپ یہ 35%، 30% یا یہ لمبی چوڑی تنخواہیں کاٹ جو ہے اس وقت آپ کاٹیں گے یا کام کریں گے تو وہ تو لازمی بات، سرکاری ملازمین نے اسٹرائک پہ چلا جانا، انہوں نے کام نہیں کرنے دینے. تو بھائی ایسے میں یہی ہے کہ ایک عوام کے حصے میں اس بجٹ میں بھی مٹی کی چھائی آئی ہے، اور پھر جو منی بجٹ آئے گا اس میں مہنگائی کا ایک بڑا طوفان آئے گا. یہ میری ذاتی رائے ہے، معاشی ماہرین کی بھی یہی رائے ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ویورز اب تک کے لیے اتنے ہی کافی. ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.